जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के वजीर आज़म ने यूनाइटेड नेशंस के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा फिर भारत को कंपोजिट डायलॉग की ऑफ़र की है, लेकिन उन्होंने बड़ी सख्त स्पीच भी की। उन्होंने कहा कि इंडिया ने हम पे अनप्रोवोक्ड हमला किया और हमने फिर उसका जवाब दिया जो हमें देना चाहिए था। सो ये चीज़ जो है दैट इज़ इम्पॉर्टेंट। उन्होंने कहा कि हमने इंडिया के जहाज़ भी गिराए, सब कुछ हमने किया, लेकिन हम डायलॉग भी चाहते हैं। हम डायलॉग भी चाहते हैं, हम सिर्फ जंग नहीं चाहते। और इसमें मेरा ख्याल है कि उन्होंने इस सारी चीज़ को रियलाइज़ किया, स्टडी किया, एंड दे डिड अंडरस्टैंड कि नहीं यार, ये पाकिस्तान जो है वो इसकी जो वैल्यू एंड वर्थ है इंडिया को वो समझनी होगी। दैट इज़ इम्पॉर्टेंट। कहा क्या उन्होंने जनाब, बात हुई टेररिज्म की, बात हुई इंडिया और पाकिस्तान की, बात हुई कि जी रिजल्ट ओरिएंटेड डायलॉग चाहते हैं हम इंडिया के साथ। दैट वाज व्हाट द Fine, कन्वर्सेशन। proof. ठीक है जी, कश्मीर के ऊपर बात हुई, वाटर इशू के ऊपर बात हुई, फील्ड मार्शल जनासम मुनीर की तारीफ की उन्होंने तारीफ की। लेकिन मैंने क्या कहा कि डायलॉग की भी बात की। आपने एयरफोर्स चीफ की भी तारीफ की। उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया जो है वो नॉर्मली पाकिस्तान हमेशा मोहब्बत अमन की बात करता है। ठीक है। और उन्होंने ये भी कहा कि हम दहशतगर्दी से मुतासर हैं, जितने हम मुतासर हैं इतना दुनिया में कोई मुतासर नहीं है। ये भी उन्होंने, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इस बात को भी हाईलाइट किया। तो ये चीज़ें कुछ इंपॉर्टेंट हैं। फिर उन्होंने ज़्यादा फोकस इंडिया के ऊपर था उनका, और उन्होंने कहा कि हमने डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट किया बिकॉज ही इज अ मैन ऑफ पीस। ठीक है जी। और फिर शहबाज शरीफ साहब की जो तकरीर थी उसको बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन मिली। वहाँ पे जो बैठे हुए लोग थे, जो ज़्यादातर बीच में पाकिस्तानी थे, जो नारे लगा रहे थे, और वो कह रहे थे कि जनाब, और उन्होंने कहा कि भारत के हवाले से कि भारत को हमसे जो है वो ज़रूर बात करनी चाहिए, डायलॉग करना चाहिए, लेकिन इस अंदाज से नहीं, इस अंदाज से नहीं। और जिस अंदाज से माजी में बातें हुई हैं, मैं समझता हूँ कि ये एक नया सिचुएशन जो है वो डेवलप हो गई है। फ्रैंकली स्पीकिंग, मैं खुद देखता हूँ तो चीज़ें आगे की तरफ नहीं, पीछे की तरफ आ रही हैं। खैर, उन्होंने एनवायरनमेंट की भी बात की, कार्बन एमिशंस की भी बात की, उन्होंने इस तरह की भी बात की। अब इंडिया जो है उसने जब कल बात करनी है या जब भी डॉक्टर जयशंकर बात करेंगे, वो कहते हैं जी कि पाकिस्तान विक्टिम नहीं है टेररिज्म का। ठीक है जी। अच्छा, अब फॉर एग्जांपल जाफर एक्सप्रेस में तो पाकिस्तान विक्टिम है, लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं जी विक्टिम नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ने कहा है कि हम जो मैक्सिमम नंबर ऑफ इसके जो जो नेशनल्स हैं वो दहशतगर्दी में शहीद हुए हैं। इंडिया कहता है आपके बहुत सारे जो लोग हैं वो टेररिस्ट में हैं। सो ये वो लड़ाई है। इंडिया वांट्स के हमें वो देखे ही दुनिया इस सेंस में। और ट्रंप का उन्होंने बहुत दफा नाम लिया, इस स्पीच के अंदर ट्रंप का बहुत नाम लिया। ठीक है ना जी। और अब कल जब इंडिया राइट ऑफ रिप्लाई करेगा, तो तब सिचुएशन और क्लियर होगी, क्योंकि तब फिर एक लड़ाई का सीन होगा। फिर एक लड़ाई का सीन होगा, ये भी आप ज़हन में रखिएगा। सो ये एक ऐसी चीज़ है जो चलनी है, ये ख़त्म नहीं होनी। और दूसरी बात ये है कि इंडियन डेलीगेशन भी बैठा हुआ था। आई थिंक 2 बड़े यंग से डिप्लोमेट बैठे हुए थे, और वो कोई नोट्स वगैरह ले रहे थे। बाकी तो हर चीज़ ऑनलाइन है, वो जो बोल रहे थे सब सुन रहे थे पूरी दुनिया के अंदर। और उन्होंने कहा कि ट्रंप को कहा कि हम सीज फायर के लिए एग्री हुए, जिसको ट्रंप ने फैसिलिटेट किया। अब इंडिया इसको भी नहीं मानता, मोदी साहब इग्नोर करते हैं। ठीक है। ये द मोस्ट डिफिकल्ट टाइम है डॉक्टर जयशंकर के लिए टू मेक इट्स केस, कि वो कह रहे हैं कि जी आपने सीज फायर का किरदार अदा किया। अब अगर डॉक्टर जयशंकर बैठे खड़े हों और मार्को रूबियो खड़े हों और वहाँ पे ये बात चले कि अमेरिका से पूछा जाए क्या आपने सीज फायर कराया है, मार्को रूबियो कहेगा यस, जयशंकर कहेंगे नहीं, तो लड़ाई तो वही शुरू हो गई। ये जो इंडिया का ये जो एक हुआ है ना मसला, ये बड़ा, ये दैट्स नॉट गोइंग टू गो वे।
ٹھیک ہے نا جی. یہ دیٹس ناٹ گوئنگ ٹو گو. ٹھیک ہے جی. بہرحال یہ چیزیں ایسی ہیں جن کو وچ آئی بلیو دے آر امپورٹنٹ. اور انڈیا جو ہے اس نے اس چیز کو آگے لے کے چلنا ہے. وہ کہتا ہے جی یہ تو سارا اینٹی انڈیا پروپیگنڈا تھا. یہ پروپیگنڈا اسپیچ تھی جو پرائم منسٹر شہباز شریف نے پروپیگنڈا اسپیچ کی. اور تو یہ چیزیں جو ہیں وہ چلیں گی. یہ چیزیں جو ہے نا یہ ایسے نہیں ہوگا. اگر آپ یہ دیکھیں کہ فار ایگزامپل پاکستانی ڈیلیگیشن بھی بیٹھا ہوا تھا وہاں پہ, فارن منسٹر اور باقی لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی اس چیز میں تھے, اور ان کو بھی تھا کہ ہاں جی جناب ہم نے بھی بات کرنی ہے. سو جنہوں کہتے ہیں نا ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں گل ود گئی. گل ود گئی. گل ود گئی. یہ گل جڑی ہے نا وہ کٹی نہیں, گل ود گئی. یہ بات انہوں نے جو ہے وہ کی ہے. اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ چیزیں دے آر ناٹ سافٹ, دے آر گیٹنگ ہارڈ. میں آپ کو وہ تقریر کے وہ سنا سکتا ہوں, چنک سنا سکتا ہوں, جس میں یو ول سی کہ وہ کس انداز سے جو ہے نا وہ بات کر رہے ہیں. سخت باتیں ہو رہی ہیں. ہم تو سوچ رہے تھے, جو ہم لوگ امن کی بات کرنے والے لوگ ہیں, ہم تو سوچتے تھے یار چیزیں بہتر ہوں گی. لیکن اب جب پاکستان کے اوپر حملہ ہو گیا تو پھر چیزیں جو ہے نا وہ آؤٹ آف کنٹرول نکل گئی. پھر چیزیں کسی کے ہاتھ میں نہیں رہیں, کسی کے ہاتھ میں نہیں. اس نے ذرا کیا کہتے ہیں بلا. Prove true. I hope it didn't. But then that is destiny. When in May this year, my country confronted unprovoked aggression from our eastern front, the enemy came shrouded in arrogance. We sent them back in humiliation, delivering our bloody nose. Excellencies, یہ میں آپ کو بات بتاؤں, یہ جو بلڈی نوز کی بات ہے نا یہ بیسیکلی جنرل عاصم منیر کا جملہ ہے. جب سعودی فارن منسٹر یہاں آئے ہوئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ مطلب سننے میں آتا ہے کہ شاید بہت سارے لوگوں کا کہنا تھا پاکستان کو حملہ نہیں کرنا چاہیے. تو پاکستان کے آرمی چیف اور فیلڈ مارشل نے کہا کہ یور ہائینس, if I die my son will fight, if my son dies his son will fight and we will give them a bloody nose this time. تو یہ وہ بلڈی نوز کی شہباز شریف بات, یہ بھی ذرا سنیے گا. as they say, ladies and gentlemen, the smallest coffins are the heaviest to carry. I, for one, would know, for I too carried the tiny coffin of a 7-year-old Irtiza Abbas during the recent confrontation with India. He was only وہ چھوٹا بچہ تھا جس کو حملہ جب انڈیا نے حملہ کیا تو ادھر بھاولپور میں یا پتہ نہیں کدھر, تو وہ ایک چھوٹا بچہ تھا. یہ اس کا ذکر کر رہے ہیں جو شہید ہوا. 6 years old. Therefore, we cannot and we must not fail these children of Gaza or any child anywhere in the world. We must find a path to a ceasefire now and just now. Pakistan firmly supports. Ladies and gentlemen, Pakistan firmly supports the demand of the Palestinian people for the establishment of a sovereign Palestinian state with pre-1967 borders and Al-Quds Sharif as its capital. Palestine can no longer remain to fly. یہ انہوں نے بات کی کہ غزہ کے اندر اور وہ ساری سچویشن, یہ بھی ایک وہ جہازوں والی بات انہوں نے کی ہے کہ جو ہمارے جو فیلکنز تھے انہوں نے کچھ کہا ہے, سنتے ہیں یہ کیا کہہ رہے ہیں. Our falcons took flight and etched their answer across the skies, resulting in 7 of the Indian jets turned to scrap and dust. A decisive response. یہ وہ پاکستان, یہ انہوں نے شہباز شریف صاحب نے وہاں پہ بات کی اور کہا کہ جناب اس طرح یہ نہیں ہوگا اور ہم اس کو اس طرح نہیں چلنے دیں گے. اور
ہمارے پاس کیپیبلٹی موجود ہے. دیکھیں یہ کیپیبلٹی ہے, انڈیا کے پاس کیپیبلٹی موجود ہے, انڈیا کبھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. سملرلی اگر پاکستان کے پاس کیپیبلٹی نہیں ہوگی تو ہماری حالت کیسی ہوگی, جیسے قطر کی حالت, کسی نے آگے مار دیا, چنڈ ادھروں مارتی, کسی نے چنڈ ادھروں مارتی, تسی ڈک ہی نہیں سکتے آپ نے. آج غزہ کے مسلم کو کون وہاں پہ کسی کو وہ کرتا ہے, کوئی بھی نہیں کرتا, کوئی بھی نہیں وہاں پہ کچھ کہتا سر, کوئی بھی کسی کو نہیں پڑتا. یہ سنیے گا. I hope it didn't. But then that is destiny. یہ ایک ڈیسٹنی ہے جس کا وہ ذکر کر رہے تھے. I wanted to show you something else کہ وہ جہاں پہ ٹرمپ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں, کہ میرا خیال ہے کہ اس نے Helped avert a more threatening war in South Asia. Had he not intervened timely and decisively, the consequences of a full-fledged war would have been catastrophic. Who would have lived to tell what happened? And therefore, in recognition of President Trump's wonderful and outstanding contribution to promote peace in our part of the world, Pakistan nominated him for Nobel Peace Prize. And I think this is the least we could do for his love for peace. And I think truly he's a man of peace. Ladies and gentlemen, we're also grateful to our friends and partners. سو یہ بیسیکلی وہ کیونکہ لوگ نعرے و شاعری لگا رہے تھے, کچھ ہوتے ہیں. تو بہرحال سوال یہاں پہ یہ ہے کہ یہ سچویشن جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے کہ جہاں پہ پاکستان ایک طرف, پاکستان نے کمپوزٹ ڈائلاگ کی بھی ذکر کیا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کمپوزٹ ڈائلاگ ہو, ٹھیک ہے, ہم چاہتے ہیں اور کہ کمپوزٹ ڈائلاگ ہو, اور جسے وہ کہتے ہیں نا انہوں نے بات کی. سو یہ ایک چیز ہے. اب وی لیو اٹ ٹو دا ہسٹری کہ کون کیا بات کرتا ہے, کس طرح بات کرتا ہے, ٹھیک ہے جی. اب کس طرح وہ چیزیں چلیں گی, کیا نہیں چلیں گی, کس انداز سے چیزیں چلیں گی, کس انداز سے نہیں چلیں گی. بہرحال لیٹس سی ہسٹری کیا کہتی ہے. لیکن یہ ایک جو وہ جسے کہتے ہیں نا آفر کر دی ہے ڈائلاگ, سو ڈائلاگ کی آفر جو ہے وہ انہوں نے کر دی ہے, ٹھیک ہے. ظاہری بات ہے انڈیا نے کیا کہنا ہے, نو سوری وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹاک, وی آر ناٹ گوئنگ ٹو انگیج, وی آر ناٹ, ہم ان سے نہیں بات کریں گے. سو یہ ان کو سوٹ کرتا ہے, پرائم منسٹر مودی کو سوٹ کرتا ہے یہ چیز. یاد رکھیں, میں تو بار بار کہتا ہوں ان کو یہ چیزیں سوٹ کرتی ہیں مودی صاحب کو. ان کی اپنی پالیٹکس ہے نا, دیکھیں میری بات سنیں, اور وہ اپنی پالیٹکس کر رہے ہیں. ان کو اور ان کو یہ حق ہے کہ وہ جو مرضی کریں, ہمیں اس سے کیا لینا ہے. لیکن میں آپ کو صرف اتنا بتا رہا ہوں کہ یہ دیٹ از واٹ از گوئنگ آن. دیکھتے ہیں کہ انڈیا اس میسج کو کیسے دیکھتا ہے.